नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अकीका कब और कैसे करना चाहिए। बहुत सारे लोग अकीका करते हैं लेकिन सही मानों में वो नहीं जानते कि अकीका कब और कैसे करना चाहिए। अकीका के बारे में सबसे पहले जान लें कि अकीका किसे कहते हैं। तो बच्चा पैदा होने के शुक्राने के तौर पर या शुक्राने में जो जानवर ज़िबह किया जाता है उसे अकीका कहते हैं। समझे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अकीका कब और कैसे करना चाहिए। अकीका के मुताल्लिक चंद बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़, अकीका किस दिन किया जाए। तो आकाए नामदार मदनी ताजदार रसूल ज़ीवकार दोनों आलम के मालिक व मुख्तार हबीब किरदगार ने इरशाद फरमाया, अल अकीक़तो बेसबईन, अकीका बच्चे की पैदाइश के 7वें दिन करना चाहिए। ठीक है। और अगर 7वें दिन इस्तात न हो, या लड़का हॉस्पिटल में है, या तबीयत ख़राब है, या इस्तात नहीं है, इंतज़ाम नहीं है, तो क्या 7वें दिन के बाद कभी अकीका कर सकते हैं। तो फिर आगे दूसरे नंबर पे हदीस पाक में है, औ बेअरबा अशरतन, कि बच्चे की पैदाइश के 7वें दिन अगर ना कर पाओ तो 14वें दिन कर लो। अगर 14वें दिन भी इस्तात नहीं है, या इंतज़ाम नहीं है, या बच्चे की तबीयत ख़राब है, हॉस्पिटल में है, तो 14वें दिन के बाद क्या आगे अगर करना चाहें तो कर सकते हैं कि नहीं। तो हदीस पाक में तीसरा लफ्ज़ ये है कि औ बेइहदा व इशरीना, बच्चे की पैदाइश के 21वें दिन अकीका कर लो। तो सबसे पहले क्या 7वें दिन अकीका करना सुन्नत है। 7वें दिन नहीं अगर कर सकते तो 14वें दिन कर लीजिए, 14वें दिन नहीं तो फिर 21वें दिन। समझ नहीं समझ गए। और ये हदीस से साबित है, सुन्नत से साबित है। अगर बंदा इन तीनों दिनों में अकीका करेगा तो उसको सुन्नत का सवाब भी मिलेगा। यानी औकात, बसा औकात या बाज़ औकात ऐसा होता है कि हमारा अकीका या हमारी औलाद का अकीका 3 दिनों में नहीं हुआ, अब करना चाहते हैं। यानी 1 साल के बाद, 2 साल के बाद, 6 साल के बाद, 10 साल के बाद कभी भी करना चाहें तो क्या हम अकीका कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो हज़रत हसन बसरी का कौल है, बहुत बड़े बुजुर्ग का नाम हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का इरशाद है कि इज़ा लम यक़ अनका, अगर तुम्हारा अकीका ना हुआ हो, इज़ा लम यक़ अनका, अगर तुम्हारा अकीका ना हुआ हो तो फ़अक़ अन नफ्स का, तो अपना अकीका तुम खुद कर सकते हो। व इन कुंता रजुलन, अगरचे तुम बड़ी उम्र के क्यों ना हो जाओ, चाहे तुम बड़ी उम्र के क्यों ना हो जाओ, यानी उसके अंदर उम्र की कोई लिमिट नहीं है कि बचपन में ही होना चाहिए। फिर जरा देखें एक मुहद्दिस का कौल है, फरमाते हैं कुल तो बल यजूज़ो इला अन यमूता, मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि पैदा होने के बाद मरने से पहले तक कभी भी अपना अकीका कर सकते हैं। समझ रहे हैं, अपना अकीका कर सकते हैं। यानी इंतकाल होने से पहले, मरने से पहले तक करने की इजाज़त है, इसमें कोई उम्र की लिमिट नहीं है। अब इतनी बात ज़रूर आप ज़रा देखें और समझें। हाँ, एक बात इसमें याद रखें, इन 3 दिनों में करेंगे तो सुन्नत का सवाब मिलेगा, मगर उसके अलावा करते हैं तो भी कोई हर्ज नहीं है। 3 दिनों के अलावा करने में अकीका हो जाएगा, कोई हर्ज नहीं। और इसके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क्या, कि अपने बच्चे की जानिब से जानवर ज़िबह करो। ठीक है। और उससे अपने औलाद की जो तकलीफ़ें और परेशानियां आने वाली होती हैं वो सब दूर हो जाएंगी।
یعنی عقیقہ کیسے اب کیا جائے، کس طرح کیا جائے، اس کے بارے میں خود ایک صحابی حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اپنا ذاتی عمل ہے، بیان کرتے ہیں تفصیل کے ساتھ، جو اس وقت رائج تھا۔ بتاتے ہیں کہ کننا فی الجاہلیت، یعنی جاہلیت کے زمانہ میں ہمارا معمول یہ تھا کہ جب ہمارے قبیلے میں کسی کے وہاں بچہ یا بچی پیدا ہوتی، کسی کے وہاں لڑکا پیدا ہوتا، تو ہم کیا کرتے؟ تو بتا رہے ہیں کہ ذبح شاتن، تو ایک بکری ذبح کرتے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ثم نطلق راسہ، پھر اس بکری کا خون لے کر اس بچے کے سر پہ لگا دیتے۔ سمجھے نہیں سمجھے؟ یعنی جاہلیت کے زمانے کا معمول بتا رہے ہیں کہ جب ہمارے وہاں کوئی بچہ پیدا ہوتا تو ایک جانور ذبح کرتے، بکری ذبح کرتے، اور اس کا خون بچے کے سر پر لگا دیتے، یعنی ماتھے پر لگا دیتے۔ لیکن جب اسلام کا طریقہ فلما جاء الاسلام، جب اسلام آیا، پھیل گیا، اسلام دھیرے دھیرے پھیلنے لگا، پھر سنت پہ لوگ عمل کرنے لگے، تو اس وقت کا طریقہ یہ تھا کہ جب کوئی بچہ یا بچی پیدا ہوتی تو نذبح شاتن، پھر ہمارا معمول یہ ہے کہ ہم پہلے ایک بکری کو ذبح کرتے، وَنَحْلِقُ رَأْسَهُ، اور اس کے بعد بچے کے سر کے بال کو صاف کرتے، ثم نطلقه بزعفران، پھر بچے کے سر پر زعفران لگاتے۔ حدیث میں آیا ہے کہ خود آقا کریم نے حضرت امام حسن اور حسین کا عقیقہ 7ویں دن کیا تھا، یعنی 7ویں دن آپ نے عقیقہ کر دیا تھا۔ تو عقیقہ کس طرح کریں؟ سب سے پہلے بکری کو ذبح کریں، پھر بچے کے سر کے بال کو صاف کریں، پھر بچے کے سر پر زعفران لگا دیں، پھر جو بال ہے بال اس کو وزن کر لیں، اور وزن کرنے کے بعد جو استطاعت ہو، سونا چاندی یا جو بھی استطاعت ہو، اس بال کے وزن کے برابر خیرات کر دیں۔ پھر آخری بات، اس بال کو جہاں پر لوگوں کا زیادہ آنا جانا نہ ہو وہاں اس بال کو دفن کر دیں۔ سب سے پہلے بکری ذبح کریں گے ایک نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ جس کا عقیقہ اس کے سر کے بال کو صاف کریں گے، تیسرے نمبر پہ سر پر زعفران لگائیں گے، چوتھے نمبر پہ بال کو وزن کریں گے، پانچویں نمبر پہ اس وزن کے برابر سونا چاندی جو بھی استطاعت وہ خیرات کریں گے، اور چھٹے نمبر پہ اس بال کو دفن کر دیں گے۔ یہ آپ کا مکمل عقیقہ۔ اب بچے کے لیے 2 بکرا اور بچی کے لیے 1 بکری، سمجھیے۔ اور سنت طریقہ مذکر کے لیے مذکر، مؤنث کے لیے مؤنث۔ لیکن اگر کوئی انسان صرف ایک ہی بکرا رکھتا ہے اپنے بچے کے عقیقہ کے لیے، تو صرف 1 بکرے سے بھی اس کا عقیقہ درست ہوگا۔ صرف اتنا ہی نہیں، اگر بچی میں بکرا ذبح کر دے اور بچے میں بکری ذبح کر دے تب بھی اس کا عقیقہ بالکل درست ہوگا، عقیقے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ تو اس طرح آپ حضرات عقیقہ کریں، یہ صحیح طریقہ ہے۔ السلام علیکم۔